बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद मलिक वसनाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, इससे कबल के आज के मैं अहम इशू पर बात करूं जिसका टॉपिक है पाकिस्तान के नए सिपह सलार आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के हवाले से, जो हाफिज़ कुरान भी हैं और मुहाफ़िज़ पाकिस्तान भी हैं और एक अच्छे इंसान भी हैं। उनके हवाले से बात करूंगा और पाकिस्तान में आने वाले आम इंतखाबात के हवाले से बात करूंगा। लेकिन उससे कबल मेरी गुजारिश है आप तमाम दोस्तों से, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जी हाँ नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि मुल्क बड़ी तेज़ी से आम इंतखाबात की तरफ बढ़ रहा है। पंजाब असम्बली टूट चुकी है, KP की असम्बली भी आइंदा एक रोज़ में 2 रोज़ में टूट जाएगी और मरकज़ी हुकूमत पर भी ख़तरात के साए मंडला रहे हैं। किसी भी वक्त मुल्क भर में आम इंतखाबात का ऐलान हो सकता है और ये अप्रैल मई के तक उम्मीद है कि ये जो जमहूरियत का जो एक अमल है इलेक्शन का, ये मुकम्मल हो जाएगा, मुल्क में नई हुकूमत आएगी। नाज़रीन, आपको पता है किसी भी पाकिस्तान में होने वाले जो आम इंतखाबात है इसमें फ़ौज का बड़ा एक अहम किरदार होता है। माजी की अगर हम तारीख देखें पाकिस्तान की 75 साल, तो फ़ौज का एक अहम किरदार रहा है। आइंदा इंतखाबात में भी, क्योंकि इलेक्शन जो है वो फ़ौज की निगरानी में होते हैं, तमाम पोलिंग स्टेशन में फ़ौज मौजूद होती है और दीगर इदारे भी मौजूद होते हैं, पुलिस भी, लॉ एंड ऑर्डर की दीगर जो एजेंसीज हैं वो भी मौजूद होती हैं, इलेक्शन कमीशन का अमला भी मौजूद होता है। लेकिन सबसे अहम किरदार जो है वो पाक फ़ौज का होता है। तो इसलिए पाक फ़ौज चाहे तो इलेक्शन में धांधली भी करवा सकती है और चाहे तो इस मुल्क को एक साफ शफाफ इंतखाबात का तोहफा भी दे सकती है। जी हाँ, बिल्कुल। तो मैं इस प्रोग्राम के ज़रिए पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब से गुजारिश करूँगा कि आप हाफिज़ कुरान भी हैं, आप इस वक्त मुहाफ़िज़ पाकिस्तान भी हैं और पाकिस्तान इस वक्त शदीद मुआशी बहरान से दो चार है, सियासी बहरान से दो चार है। इसको इस दलदल से निकालने के लिए और तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए कौम जनरल साहब आपकी तरफ देख रही है। क्यों कि माजी में फ़ौज का एक अहम किरदार रहा है, लेकिन अभी तक जो आपकी तकरीबन पौने 2 माह की कारकर्दगी है, क्योंकि नवंबर में 27 नवंबर को आपने चार्ज लिया था पाकिस्तान के नए सिपह सलार का और दिसंबर और अब जनवरी का महीना जा रहा है, तकरीबन पौने 2 माह हुए हैं, लेकिन अभी तक कोई खातर खा नताइज फ़ौज के अंदर तब्दीलियों का अमल है अभी तक कोई सामने आपकी वाज़ेह पॉलिसी सामने नहीं आई। अगर आप आते ही 2-4 कोर कमांडर दाएं बाएं कर देते, कुछ GOCs को दाएं बाएं ट्रांसफ़र कर देते, तो शायद आपका एक इमेज जो है फ़ौज के अंदर ज़्यादा बेहतर तौर पर उभर के सामने आता। क्योंकि जब भी कोई नया चीफ सेक्रेटरी आता है, नया आर्मी चीफ आता है या कोई भी नई टीम लीडर आता है, तो अपनी टीम में तब्दीलियाँ करता है, जिससे कि टीम में एक नई रूह फूंक जाती है। पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ चूँकि एक अवामी नफ़रत का सामना था पाकिस्तानी फ़ौज को, ऐसे में लोगों की तवक्कुआत थी कि नए आर्मी चीफ आके अहम ओहदों पर नई तैनातियाँ करेंगे, पोस्टिंग ट्रांसफर हो गए, कुछ कोर कमांडर्स, कुछ GOCs वगैरह। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक कोई ख़ास पोस्टिंग ट्रांसफ़र नज़र नहीं आई। और अगर आप सिर्फ उन मुतनाज़ा सीटों के ऊपर ही, जिनके ऊपर कुछ लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात थे, कुछ सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात थे, कुछ पब्लिक के अवाम के तहफ़्फ़ुज़ात थे, अगर उन्हीं को आप रद्दोबदल कर देते, एक जनरल साहब को उठा के उनकी मौजूदा ओहदे से किसी और ओहदे पर लगा देते, किसी और जनरल साहब को उस ओहदे पर लगा देते, किसी ब्रिगेडियर को, किसी और भी जो आपकी अहम तब्दीलियाँ अहम पोस्टों के ऊपर ISI के अंदर, दीगर जो आपकी ब्रांचेज हैं आर्मी की, ISPR के अंदर, तो यकीनन एक फ़ौज का इमेज अवाम की नज़र में बेहतर होता और फ़ौज की दिल में पाई जाने वाली नफरत में कमी वाक़या होती कि नए आर्मी चीफ ने आके उन ऑफिसर्स को तब्दील कर दिया जो मुतनाज़ा ऑफिसर्स थे, कंट्रोवर्शियल हो चुके थे। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। यकीनन आप बेहतर समझते हैं, आप सिपह सलार हैं, मगर फ़ौज जो है हमारी, इसके अंदर मैं एक बात वाज़ह करता जो नाज़रीन कि हमारी जो फ़ौज है वो हमारे माथे का झूमर है, हमारे सर का ताज है। पाकिस्तान की तकरीबन जो 6-7 लाख फ़ौज है, इसकी अगर मैं बात करूँ तो इन सब में हम सब लोगों के अपने अजीज़ रिश्तेदार, बहन भाई पाक फ़ौज के अंदर अहम खदमात सर अंजाम दे रहे हैं, पाकिस्तानी बॉर्डर पर अपनी ड्यूटी दे रहे हैं, सर्दी के मौसम में, इस बर्फ़बारी के मौसम में पाकिस्तानी सरहदों को महफूज बनाए हुए हैं। लेकिन जब मैं फ़ौज के ख़िलाफ़ अगर कहीं बात करता हूँ या फ़ौज के ऊपर तनकीद करता हूँ, तो मेरा मकसद कतन ये 6-7 लाख फ़ौज नहीं होती, बल्कि 3-4 लोग होते हैं जिन पर मैं तनकीद करता हूँ। क्योंकि 3-4 लोगों की गलत पॉलिसियों की वजह से या उनके गलत अमल की वजह से पाक फ़ौज बदनाम होती है। और जब मैं 3-4 लोगों की बात करता हूँ नाज़रीन, तो इसका मतलब सिर्फ 3-4 लोग नहीं है, बल्कि 3-4 लोगों से मुराद है 3 स्टार और 4 स्टार जर्नैल जो होते हैं हमारे। आप मेरी बात समझ गए होंगे, यानी 3 स्टार जर्नैल होते हैं जो कोर कमांडर्स होते हैं, इस तरह 2 स्टार जनरल भी इसमें शामिल कर सकते हैं जो GOCs होते हैं, और 4 स्टार जनरल आर्मी चीफ होता है। इनकी टोटल तादाद अगर मिलाई है नाज़रीन, तो ये तकरीबन 150 के करीब ये जर्नैल बनते हैं।
تو انہی کے گرد پاکستانی فوج کی جو حکمرانی ہے گھومتی ہے، اور یہی وہ فیصلے کرتے ہیں جس سے پاکستان کے عوام کے دلوں میں فوج کی محبت بڑھتی ہے یا نفرت بڑھتی ہے۔ تو میری گزارش ہوگی نئے آرمی چیف صاحب سے کہ آپ پوری قوم اس وقت آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، اگر آپ آئندہ آنے والے الیکشن جو کہ بالکل سر پر منڈلا رہے ہیں قوم بڑی شدت سے منتظر ہے ہم انتخابات کی، کیونکہ وہ اپنا حق رائے دہی استعمال کر کے اپنے منتخب نمائندوں کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں۔ تو میری آپ سے گزارش ہوگی جنرل صاحب کہ آپ چونکہ حافظ قرآن بھی ہیں، محافظ پاکستان بھی ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس قوم کو بہترین تحفہ دیں، ایسا تحفہ دیں ایک صاف شفاف الیکشنز کا کہ جس میں کوئی دشمن بھی، آپ کا بدترین مخالف بھی فوج کا انگلی نہ اٹھا سکے دھاندلی کی طرف، یا الیکشن میں کوئی بھی کسی قسم کے رزلٹس کے اندر رد و بدل میں ایک صاف شفاف الیکشن دے، جو عوام کا فیصلہ ہے وہی اناؤنس کیا جائے الیکشن کمیشن کی طرف سے، اور پھر اس کے نتیجے میں برسر اقتدار میں آنے والی حکومت جو ہے حقیقی عوامی ترجمان ہو، اور وہ آ کے ملک کو اس بحران سے نکالے، معاشی بحران سے، سیاسی بحران سے۔ تو فوج کا یہ بڑا اہم کردار ہو سکتا ہے، بڑا اہم کردار ادا کر کے فوج پاکستانی عوام کے دلوں میں دوبارہ وہی مقام حاصل کر سکتی ہے جو آج سے چند سال پہلے فوج کا مقام تھا عوام کے دلوں میں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ بہترین وقت ہے اپنی غلطیوں کو سدھارنے کا، اور یہ صاف شفاف الیکشن کرا کے ایک پاکستان میں مضبوط جمہوری نظام کو رائج کرنے کے لیے اس وقت پاک فوج بہت اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ اور اس میں جو بھی تبدیلی ہے الیکشن کمیشن کے اندر، یہ جہاں جہاں آپ چاہتے ہیں آپ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے ساتھ مل کے وہ تمام تبدیلیاں کریں، اور پاکستان کو ایک بہترین جمہوریت جو ہے وہ ایک جمہوری نظام دیں۔ یہ پاک فوج کا اس قوم کے اوپر بہت بڑا احسان ہوگا۔ اور دوسری بات ناظرین میں یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ پاک فوج کے اندر جب تک ہمارے جو جونیئر آفیسرز ہوتے ہیں، جن میں سپاہی ہیں، جس میں لانس نائک ہیں، حولدار ہیں، نائب صوبیدار ہیں، صوبیدار میجر ہیں، پھر سیکنڈ لیفٹیننٹ ہے، لیفٹیننٹ کیپٹن ہے، میجر ہے، لیفٹیننٹ کرنل ہے، فل کرنل ہے، ایون بریگیڈیئر تک، یہاں تک فوج کے اندر جو ہمارے آفیسرز ہیں ان کی پروفیشنل جو لائف ہے بڑی زبردست ہوتی ہے، ان کی پروفیشنل جو کارکردگی ہے وہ بہت اچھی ہوتی ہے، وہ پیور محب وطن ہوتے ہیں، اور وہ ملک کے لیے اپنی جان بھی دینے سے گریزہ نہیں کرتے۔ اور ملک جو آج آپ دیکھ لیں کہ ہمارے جو شہداء ہیں، ہمارے سر کا تاج ہیں، جنہوں نے قربانی دے کے اپنے خون کی، اپنی جانوں کی قربانی دے کے آج پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہے، پاکستان کی سرحدیں محفوظ ہیں۔ تو یہاں تک تو ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ پاک فوج کے سپاہی سے لے کے بریگیڈیئر رینک تک کو سب کو ہمارا سلام ہے، پوری قوم کا سلام ہے۔ لیکن اس کے بعد نہ جانے کیوں جو ہی یہی آفیسر جب جرنیلی رینک پہ پروموٹ ہوتے ہیں، جنرل بنتے ہیں، پتہ نہیں کیوں یہاں پہ مفاد پرستی، کاروبار، پلاٹ اور مربے اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں سامنے ان کے آ جاتی ہیں، اور پھر وہ ان میں گم ہو جاتے ہیں، اور جو ملک کا اصل مسئلے ہیں وہ مسائل بڑھتے جاتے ہیں، اور ہم ملک جو ہے صحیح سمت پہ جانے کے بجائے ملک کو ہم سیاسی عدم استحکام کا شکار کرتے ہیں، اور پھر پولیٹکس جو ہے وہ ہماری فوج کے اندر آ جاتی ہے، پولیٹکس اور پولیٹیکل انٹرفیئرنس آ جاتی ہے، اور پھر ہم ذاتی مفادات کو قومی مفادات پر ترجیح دینے لگ جاتے ہیں۔ تو میرے خیال اب مستقبل میں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ ہم پاک فوج کے تمام آفیسر سے امید کرتے ہیں کہ وہ پاک فوج کو ایک ایسا ادارہ بنائیں گے جو باقی اداروں کے لیے بھی نمونہ ہو، پاکستان کے دیگر جو فیڈرل ادارے ہیں، صوبائی ادارے ہیں، ان کے لیے بھی نمونہ بنے، اور پاک فوج اس ملک کو واحد ادارہ ہے پاک فوج، یا اس کے بعد میں سمجھتا ہوں عدلیہ ایک واحد ادارہ ہے کہ یہ اگر چاہیں تو پاکستان سالوں کے اندر، آنے والے چند سالوں میں اہم ترقی کی منازل طے کر سکتا ہے۔ تو ناظرین یہ تھا آج کا ایشو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہمارا آج کا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا، کیونکہ عام انتخابات بڑی اہمیت کے حامل ہیں۔ یہ جو سیاسی جیسے کہ پچھلے سال اپریل میں سیاسی رجیم چینج کیا گیا تھا، اب یہ عوام کی طاقت سے رجیم چینج ہونے جا رہا ہے، اور یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو جلد گھر جانے والی ہے، باقی حکومتیں بھی گھر جانے والی ہیں، اور ایک نئے جمہوری عمل کے ذریعے، نئے انتخابات کے ذریعے نئے لوگ سامنے آئیں گے، نئے چہرے سامنے آئیں گے۔ ہم چاہتے ہیں جس کو عوام منتخب کریں، چاہے وہ عمران خان صاحب ہیں، نواز شریف صاحب ہیں، اسد علی زرداری صاحب ہیں، یا کوئی دیگر جماعت ہے، اگر عوام ان کو منتخب کرتے ہیں تو عوام کے فیصلے کو اہمیت حاصل ہونی چاہیے، اور وہی لوگ اسمبلیوں میں آنے چاہیے، وہی لوگ اقتدار میں آنے چاہیے جن کو عوام منتخب کرے، عوام کی اکثریت، کیونکہ جمہوریت اسی کا نام ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے۔ اپنے میزبان شاہد ملک وسنال کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔